अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों को बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। अच्छा, आज जो है ना, मैं आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट है। आज हम कुछ लिखेंगे नहीं, आज हम स्टोरी टेलिंग करेंगे, क्योंकि काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज किया है कि हमारा ट्रस्ट जो है वो बढ़े। तो आप अपना तजुर्बा भी शेयर करें, और जिन जिन लोगों की लाइफ में चेंजिंग आई है शुक्राना लिखने से, तो आप वो भी साथ साथ शेयर करें। तो अगर आप लोगों को ये अच्छा लगेगा तो हर फ्राइडे को हम स्टोरी टेलिंग करेंगे, ताकि आप लोगों का ट्रस्ट जो है वो बढ़े। तो आज की जो स्टोरी है वो ऐसे स्टार्ट होती है, जब हमारा ये जब मैंने फ़र्स्ट टाइम ये कोर्स स्टार्ट किया था, तो उन्होंने हमसे ये कहा कि भाई आप लोग ऐसा करें, कोई एक चीज़ आपको सोचनी है ताकि आप लोगों का ट्रस्ट बढ़ेगा, ठीक है। आपको एक चीज़ सोचनी है कि आपको क्या चाहिए। आप छोटी सी चीज़ से शुरू करेंगे, कोई खाने पीने की चीज़ सोच लीजिए। तो किसी ने कॉफ़ी का कप सोचा, अपने हस्बैंड के लिए कुछ सोचा था, और मैंने सोचा मुझे बिरयानी खानी है। तो मैंने दिल में कहा कि अल्लाह ताला मुझे बिरयानी चाहिए, बस मैंने इतना कहा। उसके बाद ना, अब हम ये ये चीज़ चल रही थी, फिर मैंने लेट गो कर दिया था इस चीज़ को। तो 2 दिन बाद मेरे हस्बैंड ऑफ़िस से बिरयानी लेकर आए, वो पैकेट लेकर आए। तो मैं हैरान हो गई कि ना, बिरयानी। तो उन्होंने कहा हाँ, किसी का बर्थडे था, तो उन्होंने काफ़ी सारे पैकेट मँगा लिए थे, तो उन्होंने एक्स्ट्रा लोगों को बाँट दिए। और बिरयानी वही थी जो मुझे पसंद है, जिस रेस्टोरेंट की मुझे बिरयानी पसंद है वही बिरयानी। चलें, उस वक़्त मुझे लगा इत्तेफ़ाक हो सकता है, ठीक है, ये इत्तेफ़ाक था। उसके बाद क्या हुआ, मेरे हस्बैंड के ऑफ़िस में जो उनका प्रिंटर था वो एकदम चलते-चलते बंद हो गया था, और मेरे हस्बैंड की एक बहुत इम्पॉर्टेंट मीटिंग थी। उनको लाज़मी काफ़ी सारे पेपर, पूरी फ़ाइल के प्रिंट आउट चाहिए थे, और अच्छे ख़ासे चाहिए थे। तो मेरे हस्बैंड इतने परेशान हो गए कि ना, मैं ये कैसे कैसे बंद हो गई ना ये। मेरे हस्बैंड जब तक इस चीज़ का बिलीव नहीं करते थे, तो उनको मेरी बात याद आई ऑफ़िस में, तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, मेरी वाइफ़ ऐसा बोल रही है, तो करने में क्या हर्ज है, मैं करके देखता हूँ। तो उन्होंने अल्लाह ताला से कहा कि अल्लाह ताला, ये अब तक तो सही चल रहा था, और मुझे इतनी अशद ज़रूरत है, और ऑफ़िस में एक ही प्रिंटर था, और मीटिंग में 10 मिनट रह गए थे। तो अल्लाह ताला से उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला, मैं इस प्रिंटर का शुक्रगुज़ार हूँ तहे दिल से, कि ये इतना अच्छा प्रिंट निकाल के देता था। अब तक जितने भी उसने प्रिंट आउट निकाल के दिए, मैं उसका तहे दिल से आपका शुक्र अदा करता हूँ। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अल्लाह ताला इस प्रिंटर के लिए। बस उन्होंने इतना बोला, थोड़ी देर बाद खट खट करके ऑटोमेटिक प्रिंटर स्टार्ट हो गया, जैसे किसी ने उसको स्टार्ट कर दिया हो। तो मेरे हस्बैंड भी इतने हैरान हुए, तो उनको थोड़ा-सा और बिलीव बढ़ा इस चीज़ के ऊपर ना। इसी तरह एक चीज़ ऐसे हुई, मैंने पता है क्या, इसको हर तरह से आज़माया है शुक्राने को, लिख के भी, बोल के भी, और फ़ील करके भी। वो सारी चीज़ें मैं आपको आहिस्ता-आहिस्ता अपनी स्टोरी टेलिंग में चीज़ें बताती चली जाऊँगी, ताकि आप लोगों का भी ट्रस्ट डेवलप हो कि वाक़ई ये चीज़ काम कर रही है। फिर ऐसे ही हुआ कि मैं और मेरी बेटी, हम लोग, उन्होंने कहा कि आप शुक्राना वॉक भी कर सकते हैं ना, ग्रैटिट्यूड वॉक भी होती है, वो भी मैं आहिस्ता-आहिस्ता आप लोगों को इंशाल्लाह करवाऊँगी। तो हम लोग क्या कर रहे थे, मैं और मेरी बेटी, हम लोग बाहर निकले, मुझे मिल्क चाहिए था। हम लोग अपना एक स्टोर पे गए, पूरे रास्ते ना शुक्राना करते हुए जा रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह ताला, आपने इतना प्यारा आसमान बनाया। बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह ताला कि आपने इतने अच्छे बर्ड्स की, इतनी खूबसूरत आवाज़ आ रही थी, उसका शुक्राना अदा कर रहे थे कि इतनी खूबसूरत बर्ड्स आपने बनाई। और हम एप्रिसिएशन कर रहे थे, अल्लाह ताला की तारीफ़ कर रहे थे ना, कितना हसीन आसमान, उसके ऊपर सितारे कितने प्यारे लग रहे हैं वो चमकते हुए। हम लोग ऐसी बातें करते हुए, हम बस शुक्राने में ही जा रहे थे। अब जैसे ही हम स्टोर में दाखिल हुए, तो स्टोर के अंदर क्या था कि इतना काउंटर पे रश था ना, 2 काउंटर खाली खुले हुए थे, उस पर इतनी लंबी लाइन लगी हुई थी। तो मैंने अपनी बेटी से कहा कि मुझे लगता है कि हमें तकरीबन 15 से 20 मिनट तो कहीं नहीं गए काउंटर पे ऊपर, चलो अल्लाह का नाम लेके हम देखते हैं क्या होता है। हम लोग चले गए, हमें खाली मिल्क लेना था। मैंने मिल्क लिया और ब्रेड ली। अब जैसे ही हम लोग लाइन में खड़े हुए, और जब तक तो और लंबी क्यू बन चुकी थी ना, तो अचानक से क्या हुआ कि एक बंदा दूसरे काउंटर पर, तीसरा जो काउंटर बंद था ना, उस काउंटर पे एक फिलिपिनो बंदा आया। उसने पूरा अपना सिस्टम ऑन किया। हम लोग सब खड़े हुए, सब लोग देख रहे थे उसको। उसने पूरा सिस्टम ऑन किया, और उसने सिर्फ मुझे और मेरी बेटी को इशारा किया। मैं और मेरी बेटी हैरान हो गए। हम लोग गए काउंटर पर, हमने वो मिल्क और ब्रेड करवाया। इतनी देर में ना और लोग भी हमारे पीछे लाइन में आ गए कि ये काउंटर खुल गया है। लेकिन उसने क्या किया, सिर्फ़ हमारा बिल किया, मैं और मेरी बेटी का बिल किया, और दोबारा उसने पूरा अपना सिस्टम बंद किया। उसने इशारे से मना कर दिया कि नहीं। तो ये क्या था? हम लोग हैरान रह गए, मैं और मेरी बेटी, हम एक-दूसरे को शक्ल देख रहे थे कि ये
مطلب الحمدللہ اس وقت میرے آنسو آ گئے تھے رب کا شکرانہ کرنے میں کہ اللہ تعالیٰ آپ لو یو اللہ تعالیٰ. تو مطلب اس طرح کی اسٹوریاں تو اتنی ہیں نا، میں آپ کو کیا بتاؤں. اسی طرح ایک خاتون تھی، ان کے ہسبینڈ کو ہارٹ اٹیک آیا تھا. انہوں نے اپنی کلاس میں شیئر کیا تھا یہ نا. تو ان کے ہسبینڈ کو ہارٹ اٹیک آیا تھا، وہ ایمرجنسی میں ہاسپٹل لے کے بھاگی، لیکن وہ اس وقت اس پریکٹس میں تھیں، شکرانے کی پریکٹس میں وہ تھیں. انہوں نے اللہ تعالیٰ مطلب انہوں نے رستے میں اسٹارٹ کر دیا تھا کہنا میرے ہسبینڈ کے ہارٹ کے لیے میں بہت شکر گزار ہوں، میرے ہسبینڈ کا ہارٹ دھڑکتا ہے، مطلب میرے ہسبینڈ کا دل جو ہے وہ دھڑک رہا ہے، میں بہت شکر گزار ہوں، وہ بہت اچھے سے پورا اپنی ان کی باڈی میں جو ہے خون پہنچا رہا ہے. پھر وہ ہاسپٹل پہنچے، ان کے ہسبینڈ کو ایمرجنسی میں لے کے چلے گئے. وہ جب تک ہاسپٹل کا شکرانہ کرتی رہی، وہاں ایک ایک چیز کا شکرانہ انہوں نے اپنی ڈائری نکالی، انہوں نے لکھنا شروع کر دیا. ان کو رونا بھی بہت آ رہا تھا، ان کا دل بھی نہیں لگ رہا تھا، لیکن وہ لکھ رہی تھیں. ایک ایک ڈاکٹر کا شکرانہ لکھ رہی تھیں، ایک ایک لائٹ کا شکرانہ لکھ رہی تھیں، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، سب چیز کا شکرانہ لکھ رہی تھیں. اور آپ کو پتہ ہے کیا ہوا؟ جب ان کی رپورٹ آئی نا، تو ڈاکٹر نے کہا کہ اتنا کوئی میجر ان کا مسئلہ نہیں تھا، نہ ہی ان کا بائی پاس ہوگا، کچھ نہیں، یہ دوائیوں سے کور ہو جائے گا. بس ان کو کھانے پینے کی احتیاط بتائی، وہ بالکل پرفیکٹ ہو ماشاء اللہ. اب جب ان کا دوبارہ سے ٹیسٹ ہوا ہے تو ان کا دل ایک دم نارمل ہے، ایک دم نارمل ہے. اس طرح کی بہت اسٹوریز ہیں. انشاءاللہ میں ہر فرائیڈے میں سوچ رہی ہوں کہ ہم جو ہے یہ اسٹوری ٹیلنگ کا رکھیں گے، تاکہ آپ لوگوں کا اور بلیو بڑھے اللہ تعالیٰ پر اور آپ لوگ لکھنا اسٹارٹ کریں. تو اس طرح کی چیزیں کافی ساری ہیں. اگر آپ کسی سچویشن میں، اور ہاں ایک اور چیز میں آپ لوگوں کو اور بتا دوں، ایک اور اسٹوری ہے کہ ایک لڑکا تھا، اس کو اتنا زیادہ نا گھمنڈ آ گیا تھا اس چیز کے اوپر کہ میں جو لکھ رہا ہوں نا وہ تو ہوتا ہی چلا جا رہا ہے. تو میں آپ کو یہ والی ٹپ بھی دینا چاہوں کہ آپ لوگ کبھی گھمنڈ نہیں کیجیے گا، یہ طاقت آپ لوگوں سے چھین لی جائے گی. تو اس نے اس کا رونگ استعمال کرنا شروع کیا تھا. اس کو آپ نے رونگ نہیں یوز کرنا ہے. یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، آپ بہت برا پھنس جائیں گے. آپ لوگ کسی کا برا نہیں چاہنا ہے، کسی کا غلط نہیں لکھنا ہے. اس نے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا تھا لاٹری ٹکٹ کے اوپر نا. ایک دفعہ اس کی لاٹری نکل گئی، مطلب اس نے جوئے کے اوپر یوز کرنا شروع کر دیا تھا. ایک دفعہ وہ جیت گیا، دوسری دفعہ وہ جیت گیا، تیسری دفعہ میں نا وہ اتنا برا پھنسا نا کہ وہ روڈ پر آ گیا تھا. اس نے گڑ گڑا کہ اس نے معافیاں مانگی ہیں. اس نے، میں بتا نہیں سکتی وہ کس حالت میں آ گیا تھا. وہ سمجھ رہا تھا یہ سب میں کر رہا ہوں، لیکن نہیں، یہ اس رب کا کمال ہے سارا. تو اس کی ساری چیزیں گھر کی سیل ہو گئی تھیں، ایچ اینڈ ایوری تھنگ. وہ لکھ بھی رہا تھا تب بھی اس کی کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ اس نے اس کا غلط پاور کا یوز کیا. تو میں آپ لوگوں کو یہی بتانا چاہ رہی ہوں، جو لکھ رہے ہوتے ہیں نا، ہم جو ہے مجھے چاہیے ہی نہیں وہ، میں چاہتی ہوں وہ ہماری لائف سے دفع ہو جائیں، چلے جائیں. ایسا نہیں کرنا ہے. آپ کو تب بھی ان کا شکرانہ ادا کرنا ہے، وہ آپ کی لائف سے آٹومیٹک چلے جائیں گے. جب ہم شکرانے میں آ جاتے ہیں، ہم لکھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی لائف سے ان لوگوں کو مطلب آپ کی لائف سے وہ جانا شروع ہو جائیں گے جو آپ کو نقصان دے رہے ہوں گے نا، جو آپ کو نقصان دیں گے آگے جا کے، یا آپ کے لیے وہ سنسیئر نہیں ہے. وہ یا تو آپ کو آپ کے سامنے ان کی اصلیت آنے لگ جائے گی، یا تو وہ آپ کی لائف سے خود ہی چلے جائیں گے. یہ آپ کا کام نہیں ہے. بس آپ کو اپنے رب کے بھر بھر کے شکرانے ادا کرنے ہیں. تو امید کرتی ہوں اسٹوری ٹیلنگ پسند آئی ہو آج کی، تو ضرور بتائیے گا. تو ہم یہ ہر فرائیڈے کو ہم لے کر آئیں گے، ورنہ جیسا آپ چاہتے ہیں ہم لکھیں تو ہم لکھیں گے. ٹھیک ہے، میں اجازت چاہوں گی نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.